अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक नई जंग का आगाज हो चुका है। पहले भी ये एक कोल्ड वॉर जारी थी, लेकिन अब लग रहा है कि सबको खुलकर सामने आना ही पड़ेगा, क्योंकि जो साजिशें पसे पर्दा हो रही थी अब वो खुलकर सामने भी आ चुकी हैं। इसके ऊपर मजीद बात करते हैं। इसके साथ साथ जी हाई कोर्ट में भी कुछ तब्दीलियां रूनुमा हो चुकी हैं और मौजूदा हालात को किस तरह उन तब्दीलियों से जोड़ा जा सकता है, प्रिडिक्ट किया जा सकता है, इसके ऊपर बात करेंगे। आज तोशाखाना केस 2 में फिर से कार्रवाई के लिए सब लोग जमा हुए, तो वहां पर कोई कार्रवाई तो आगे नहीं बढ़ सकी। अलबत्ता इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा को जज साहब के रूबरू पेश किया गया। वहां पे जो उनकी गुफ्तगू थी वो मीडिया में आकर रिपोर्ट हुई है। वो गुफ्तगू आपके साथ शेयर कर लेते हैं, जो कि अलीमा खान साहिबा ने भी बताई है और इसके साथ नईम हैदर पंजोता साहब ने भी ब्रीफ किया है। तो ये सारी जो गुफ्तगू है इससे मुतालिक भी आपको अपडेट करेंगे और फिर आखिर में अगर वक्त बचा तो अमेरिकी सदर की बात भी करेंगे, वरना अदरवाइज उनकी जो बात है वो हम अगले व्लॉग में करेंगे। काफी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, बड़े दिनों बाद अदालती महाज एक दफा फिर से हो गया है गर्म और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वो रिपोर्टर्स और सहाफ़ी जो बेचारे थोड़ा यूं कह ले कि मंजर से हटे हुए थे, वो दोबारा आज थोड़े मुतहरिक हो गए हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी आज थोड़ी सी अंगड़ाई ली है। वो सफेद इमारत जो तकरीबन एक कब्रिस्तान में बदल चुकी थी, आज लग रहा है कि जैसे उसमें थोड़ा सा तहर्रुक पैदा हुआ है, एक हरकत सी की है और एक मजामत की आवाज हल्की फुल्की वहां से फिर उठी जरूर है। कम अज कम हम बात करें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की, जो कि इस वक्त सीनियर जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, और देखा जाए तो असूली तौर पर और बारी के हिसाब से तो उन्हीं को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी होना चाहिए था। लेकिन 26वीं आईनी तरमीम जिस तरह से पास हुई और उसके नतीजे में जो जुडिशल कमीशन बना और फिर चीफ जस्टिस याया आफरीदी साहब मनसब पर आकर बैठ गए और उसके बाद से ऑनवर्ड्स जो कुछ हो रहा है वो सब भी तारीख का हिस्सा बनता चला जा रहा है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा और जस्टिस अकील अब्बासी साहब के रूबरू एक केस समाअत के लिए फिक्स था और इस केस में बार बार चूंकि आईनी मामलात के हवाले से जो इख्तियार है जजेस का, बेंचेस का, उसके ऊपर बार बार बात हो रही थी। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने पहले इसी मामले को टेकअप करने का फैसला किया और इस सिलसिले में उन्होंने अदालती मुआवनत के लिए भी तलब कर लिया मुआविन को, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि सबसे पहले यही बात डिस्कस कर ली जाए कि आखिर 26वीं तरमीम के बाद क्या अब बिल्कुल ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो बाकी बेंचेस हैं उनके पास कोई इख्तियार समाअत ही नहीं रह गया, और क्या दूसरे लोग अब ये आके डिसाइड करेंगे कि कौन सा मामला टेकअप किया जा सकता है किस बेंच में। तो ये तो एक अजीबोगरीब सूरत हाल है। उन्होंने जैसे ही इस बात का इंदिया दिया तो जाहिर है ये सारी कहानी फिर 26वीं आईनी तरमीम के इर्द गिर्द घूमती, फिर उसको खोलना पड़ता, फिर उससे मुतालिक चीजें जब आती अदालत के अंदर कटहरों में तो फिर सूरत हाल यकसर बदल भी सकती थी। इसी बात को रोकने के लिए अचानक से जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बेंच को तब्दील करते हुए उनमें एक जज साहब को यानी जस्टिस अकील अब्बासी साहब को माइनस कर दिया गया और उनकी जगह दूसरे बल्कि उनके साथ पहले इरफान सादत साहब काम कर रहे थे और उनकी जगह जस्टिस अकील अब्बासी साहब को शामिल कर दिया गया। जैसे ही ये जाहिर है अगर तब्दीली हो जाए तो फिर उसके बाद बेंच तो एक तरह से टूट जाता है और फिर नया बेंच तश्कील देना पड़ता है। मंसूर अली शाह साहब इस कार्रवाई को भांप तो गए, लेकिन उस दिन उन्होंने थोड़ी इज्जत रखी और कहा कि लगता है कि किसी गलत फहमी के नतीजे में ये बेंच इस तरीके से तश्कील दे दिया गया है, हमारा ये ओरिजिनल बेंच नहीं है और पीर वाले दिन हम अपने ओरिजिनल बेंच के साथ ही इस मामले को देखेंगे। और ये सारी जो बात है उन्होंने एक जुडिशल ऑर्डर के तहत उस दिन जारी भी कर दी, यानी जो एक उस दिन की समाअत की कार्रवाई है ऑर्डर ऑफ द डे के हिसाब से उसमें तहरीर कर दिया कि पीर वाले दिन हमारा जो ओरिजिनल बेंच था पहले से मौजूद था वही बेंच इस केस की समाअत भी करेगा। लेकिन उसके बाद आज के रोज जब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब समाअत के लिए आए तो उन्हें बताया गया कि जनाब बेंच ने तो ये ना तो सिर्फ ये कि बेंच पुराना वाला बहाल नहीं किया गया बल्कि ये वाला केस ही आपके बेंच से हटा दिया गया है और ये मामला आप नहीं सुनेंगे, बल्कि अब ये मामला जो है वो 27 जनवरी को आईनी बेंच सुनेगा, क्योंकि ये उसके दायरे इख्तियार में आता है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इस पर पूछा कि जनाब ये कब और कैसे तय हो गया कि ये केस मेरे पास से हटाकर दूसरे बेंच को मुंतकिल किया जा रहा है। तो इस पर उन्हें एडिशनल रजिस्ट्रार को बुलाया गया जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हैं। उन्होंने आके बताया कि जी ये तो जो जजेस कमेटी बैठती है जो ये तय करती है बेंचेस क्या बनेंगे, कौन सा केस किस बेंच में जाएगा, उसमें ये तय पाया है।
अब दिलचस्प बात यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब तो खुद उस जजेस कमेटी के मेंबर हैं। तो इस पर मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं, क्योंकि ऐसी तो कोई कमेटी में मीटिंग में कोई ऐसी बात हुई नहीं, कोई मीटिंग ही इस मुतालिक नहीं हुई, तो ये कब किस वक्त हो गया, मैं तो खुद उसका मेंबर हूँ। इस पर जो एडिशनल रजिस्ट्रार थे वो चुप कर गए, क्योंकि उनके पास कोई जवाब नहीं था। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि चीफ जस्टिस याया आफरीदी ने जो अमीनुद्दीन साहब हैं, जो कि आईनी बेंच के सरबराह हैं, उनके साथ मिलकर कमेटी में अगर बैठकर अपने तौर पर कोई फैसला किया इंतजामी तौर पर, तो उसका एक जुबानी कलामी हुक्म ही जारी कर दिया, क्योंकि जब मंसूर अली शाह साहब ने उस मीटिंग के मिनट्स मंगवाए तो वो सामने प्रोवाइड नहीं किए जा सके। इस पर जस्टिस आयशा मलिक साहिबा भी बोली और उन्होंने कहा कि ये तो एक हैरत अंगेज वाक़या है, ऐसा कभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नहीं हुआ और ये कैसे हो सकता है। क्या एक चीफ जस्टिस जो है वो बाकी 3 जजेस से मुबर्रा हैं या उनसे ऊपर हैं कि वो अपने तौर पर ही कोई फैसला कर लेंगे? क्या हम लोग कोई इख्तियार नहीं रखते? और क्या एक जो जुडिशल ऑर्डर है उसको एक वर्बल इंतजामी इंस्ट्रक्शन से कलअदम करार दिया जा सकता है? ये कैसे हो सकता है कि हमने 3 जजेस ने बैठकर एक ऑर्डर लिखा है और उसको वर्बली कोई एक शख्स जो है उड़ा के रख दे कि जनाब नहीं, आप लोग बेंच ये नहीं सुनेगा केस। तो इस सारे मामले के ऊपर अब जो बदनीयती है बड़ी वाज़े तौर पर सामने आ चुकी है। चीफ जस्टिस याया आफरीदी साहब, उन्होंने अपने तौर पर ये मीटिंग कब की भी या नहीं की, बहरहाल उन्होंने जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम को कवर करने के लिए इस पूरे मामले को जिस तरह से कॉन्ट्रोवर्शियल बनाया, उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी अब बज़ाहिर काफ़ी बरहमी का इजहार करते हुए ना सिर्फ ये कि एडिशनल जो रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनको तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है, बल्कि इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि इसके ऊपर वही केस का आगे हेयरिंग जो है वो करेंगे और उन्होंने इसके ऊपर ठीक ठाक किस्म की बातें भी सुना दी। अब ये सारा मामला खुलकर चौक चौराहे में आ चुका है और सबको पता चल चुका है कि जो मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है याया आफरीदी साहब, वो किसको सर्व कर रहे हैं, क्यों उन्होंने बगैर जजेस कमेटी की मीटिंग के किस तरह से खुद अपने तौर पर बेंचेस तब्दील कर दिए किसी के इल्म में लाए बगैर, और इस सारी चीज़ का मकसद क्या था वो भी अब खुलकर सामने आ चुका है। अब इसके ऊपर बाकी जो बार्स एसोसिएशंस हैं, मुख्तलिफ जो वकला तंजीमें ज़ाहिर है वो भी सवाल कर रही हैं, जवाब उठा रही हैं और साथ साथ मंसूर अली शाह साहब के साथ लोग खड़े भी हो रहे हैं। तो बहरहाल एक दफ़ा फिर से जो एक टसल है जजेस के दरमियान, तकसीम की बातें जो पहले भी थी हमेशा रहीं, वो एक दफ़ा फिर से खुलकर अब सामने आ चुकी हैं। मज़ीद कुछ दिन हमें लगता है कि रौनक मेला सुप्रीम कोर्ट में लगा रहेगा, लेकिन हम अब वो कहते हैं ना कि बार बार ठोकरें खाकर बार बार इतना हमें डसा गया है कि अब हमें कोई उम्मीद भी जल्दी नहीं जाती और हम जल्दी से किसी खुशफहमी का भी शिकार नहीं हो सकते कि हाँ जी अब सब खड़े हो गए और अब बड़ा आइन और कानून का बोलबाला हो जाएगा या इस तरह हो जाएगा। लेकिन बहरहाल दिलचस्पी के लिए काफ़ी सामान आइंदा चंद दिनों में मैसर रहेगा। देखते हैं कि मंसूर अली शाह साहब कितनी देर इस सारी फाइट को लेकर के चलने में कामयाब होते हैं। दूसरी तरफ अभी ये जो अदालती सारी खिचड़ी है यहाँ पे नहीं रुकी, बल्कि इसके साथ साथ जो हाई कोर्ट में भी पसंदीदा जजेस हैं उनको लाने का सिलसिला मुकम्मल आज हुआ है और 2 नए जजेस ने हलफ उठा लिया है, आजम खान साहब और इनाम अमीन मिन्हास साहब। इन्होंने आमिर फारूक साहब के थ्रू हलफ उठा लिया है और उसके बाद अब तेजियां आप जरा चेक करें कि जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास साहब जो एडिशनल जज हैं उनको बाकायदा डिविजनल बेंच में आमिर फारूक साहब के साथ बिठा भी दिया गया है। यानी पहले से तैयारी कर ली गई है कि जो ही इमरान खान साहब का अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला चैलेंज किया जाएगा तो आमतौर पर जाहिर है वो डिविजनल बेंचेस में ही लगता है, यानी जो एक से जायद जो जजेस के बेंच होते हैं। तो उससे पहले भी आमिर फारूक साहब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब के साथ ये जो केसेस हैं इमरान खान साहब के, साइफर वाला हो या दीगर हो, वो सुनते रहे हैं। तो इस दफ़ा भी डिविजनल बेंच में ही उसे जाना है। इनाम अमीन मिन्हास साहब जो आज ही हलफ उठाए इस हाई कोर्ट में दाखिल हुए हैं, उनको साथ ही फौरन अपने बिठा लिया है और बज़ाहिर तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स इस बात का इंदिया दे रहे हैं कि इमरान खान साहब की जो अपील है वो इसी बेंच के आगे लगेगी, जिसमें आमिर फारूक साहब और अमीन मिन्हास साहब जो हैं उनके थ्रू कोशिश ये की जाएगी कि फौरी तौर पर इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल ना हो और फैसला बिल्कुल उस तरह आसानी से उड़ ना जाए जैसे कि पहले मामलात में खुलकर सामने आता रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि जो चीफ जस्टिस याया आफरीदी साहब हैं उनके अंडर ये सब कुछ हो रहा है, क्योंकि वो भी जुडिशल कमीशन के इजलास में बैठते हैं, वो भी देख रहे हैं कि जिस तरह से जजेस की तैनातियां हो रही हैं, लेकिन वो जिस तरह सहूलत कारी कर रहे हैं इस पूरे सिस्टम की, अब वो कोई ढकी छुपी बात तो है नहीं।
لیکن میں یہاں پر یہ ضرور کہوں گی کہ یہ اس کا کیا کوئی بھی ان کی جگہ ہو، جب بھی آپ کسی کو آؤٹ آف ٹرن پروموشن دیتے ہیں تو ہمیں اس کے کانسیکوینسز بھگتنا پڑتے ہیں۔ جب کوئی ڈیو اپنی باری کے حساب سے نہیں ممبر پر آ کر بیٹھتا تو پھر وہ یہی کچھ کرتا ہے کہ جس نے اس کو انگلی پکڑ کے بٹھایا ہوتا ہے وہ اس کو سرو کرتا ہے، وہ کہیں نہ کہیں خرابی اور بگاڑ کا باعث ضرور بنتا ہے۔ ہم تو پہلے اس بات کو روتے تھے کہ جی آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے وہ اس طریقے سے نہیں ہونی چاہیے کہ ایک پینل بھیجا جائے، لسٹ بھیجی جائے اور پھر وزیر اعظم اپنی چوائس سے اپنی مرضی کا آرمی چیف منتخب کر کے اس کو تعینات کرے، کیونکہ اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ ظاہری سی بات ہے جو آرمی چیف ہے اس کو اس بات کا خیال رہتا ہے کہ بھئی یہ جو وزیر اعظم ہے اگلا آرمی چیف مجھے بنائے، تو ایک عجیب سی ٹسل ادارے کے اندر بھی شروع ہو جاتی ہے۔ اور پھر ہم نے اس کی کئی تاریخ میں نظیریں بھی دیکھی ہیں کہ جنرل ضیاء الحق صاحب ہوں، پرویز مشرف صاحب ہوں، اور بھی کئی ایسے آرمی چیف جن کو آؤٹ آف ٹرن یعنی جونیئر تھے لیکن انہیں پک اینڈ چوز کر کے ان کو آرمی چیف بنایا گیا، تو انہوں نے پھر کیا تباہیاں مچائیں وہ سب نے دیکھا۔ تو یہی صورتحال سب پہلے کنڈیم کر رہے تھے کہ یہ طریقہ کار آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا تبدیل ہونا چاہیے تاکہ یہ ایکسٹینشنوں کی مصیبتیں اور ساتھ میں یہ جو جونیئر آفیسر کو بنانا آرمی چیف، اس کی وجہ سے جو ایک ٹسل بنتی ہے، کوئی جا کے اپوزیشن کے ساتھ میل ملاپ کرتا ہے تو کوئی وزیر اعظم کو گھیرا ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، تو ایک لابنگ سی شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ سب کو اوائڈ کرنے کے لیے اس کا طریقہ کار تبدیل ہونا چاہیے۔ تو ہم تو ابھی اس کو رو رہے تھے کہ جی آرمی چیف کی تعیناتی ٹھیک طریقے سے نہیں ہوتی اور اس کی وجہ سے گڑبڑ ہمیشہ ہوتی ہے، تو الٹا اب چیف جسٹس کی تعیناتی کا بھی 26ویں ترمیم کے تھرو ایسا ہی طریقہ کار بنا دیا گیا ہے کہ جس میں جی 3 نام جائیں گے اور اس کے بعد اپنی مرضی کا جو نام ہے وہ جوڈیشل کمیشن کی جو کمیٹی بنے گی پارلیمنٹ کی، وہ جناب اپنی مرضی کا چوائس کرے گی۔ تو یہاں پہ بھی وہی انہوں نے جو ایک بہت ہی متنازع قسم کا پروسیس ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب یہی ہوگا کہ آپ کو آج قاضی فائز عیسیٰ سے نجات ملی ہے تو اب یحییٰ آفریدی آ گیا، یحییٰ آفریدی کے بعد امین الدین مل جائے گا، امین الدین کے بعد عامر فاروق مل جائے گا، یعنی کہ جو آپ کے طاقتوروں کے ساتھ کھڑا ہوگا اس کو عہدہ ملتا رہے گا، جو اصول کے ساتھ کھڑا ہوگا وہ منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ اور اطہر من اللہ کی طرح اور باقی ججز کی طرح وہ باری میں لگا ویسے ہی ریٹائر ہو جائے گا اور وہ اپنے عہدے پہ نہیں بیٹھ سکے گا، چاہے وہ کتنا بھی قابل جج کیوں نہ ہو۔ تو یہ آپ نے اگر اصول اب وضع فرما دیا ہے تو پھر آپ آئین اور قانون کی کتاب کو پھاڑ کر جلا کر دفن کر دیں۔ پھر ضرورت کیا ہے کہ آپ یہ انصاف اور قانون کی بات کریں؟ پھر تو سیدھی سیدھا ایک ہی اصول ہوا نا کہ جو طاقتوروں کو سجدہ کرے گا وہی نوکریوں پر رہے گا، اس سے آگے کیا ہے؟ تو یہی چیز ہم نے ختم کرنے کی بات ہمیشہ کی کہ جی آرمی چیف کی تعیناتی کو ٹھیک کریں، الٹا وہ چیف جسٹس کی تعیناتی کو بھی اس طرح کر کے سارے نظام کا بیڑا غرق کر دیا گیا ہے۔ لیکن بہرحال دیکھتے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب اس معاملے کے اوپر کتنا سٹینڈ لیتے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کو تو بہرحال ہر صورت رول بیک ہونا چاہیے کیونکہ اس نے تو عدلیہ کا بالکل ہی کباڑا کر دیا ہے، جو پہلے بھی کوئی خیر اتنی آئیڈیل سچویشن میں نہیں تھی۔ اب آج کی بات کر لیتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کی گفتگو ہے وہ کیا ہوئی ہے، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ نے آ کر آج رپورٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ بتاتی ہیں عمران خان صاحب نے واضح طور پر کہا ہے کہ انہوں نے مجھے سزا صرف اس لیے سنائی ہے تاکہ میں ڈیل کرنے پر مجبور ہو جاؤں، لیکن میں آج پھر یہ واضح کر دوں کہ میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ جو مذاکراتی کمیٹی بنائی گئی ہے اس کے 2 مطالبے بڑے واضح ہیں، 9 مئی اور 26 نومبر کے اوپر جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے اور دوسرا اسیران کی رہائی۔ اور جب میں اسیران کی رہائی کی بات کرتا ہوں تو میں اپنے کارکنوں اپنے لیڈرز کی بات کرتا ہوں، میں اس میں شامل نہیں ہوں۔ مجھے کوئی کسی قسم کی رعایت اس حکومت سے نہیں چاہیے اور نہ میں اس کے لیے کوئی بارگین کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میرے لوگوں کو رہا کریں جو بلا وجہ آپ لوگوں نے اندر پکڑ کے بند کیے ہوئے ہیں۔ جہاں تک میری بات ہے میں اپنے مقدمات کا سامنا عدالتوں کے تھرو ہی کروں گا اور اس میں آپ نے جتنا مرضی مجھے نشانہ بنانا انتقامی کارروائیوں کا بنائیں، میں اس کو فیس کروں گا، لیکن کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ ساتھ ہی عمران خان صاحب نے کہا کہ بشرا بی بی صاحبہ کو اب جو سزا دی گئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ جی انہوں نے سہولت کاری کی ہے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ وہ سہولت کاری کی کیا ہے، اور یہ تو میں نے بھی کل سوال اٹھایا تھا۔ اسی طریقے سے یہ بھی عمران خان صاحب نے بات کی کہ جی بشرا بی بی صاحبہ کو بیسکلی سزا دینے کا مطلب یہ تھا کہ مجھے کمزور کیا جائے، اور ان کا خیال تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ ٹوٹ جائیں گی اور ان کی پریشانی سے ظاہر ہے وہ آگے کنونس کریں گی مجھے کہ ہاں بھائی ڈیل کر لو۔ تو انہوں نے کہا ان کو یہ نہیں پتا کہ بشرا بی بی تو مجھ سے بھی زیادہ اعصاب کے حوالے سے دیکھا جائے تو مضبوط ہیں، ان کے اعصاب تو مجھ سے بھی زیادہ مضبوط ہیں۔
تو عمران خان صاحب نے بشرا بی بی صاحبہ کے لیے جو الفاظ کہے ہیں وہ اتنے ویسے غلط اس لحاظ سے نہیں ہے کہ آپ دیکھیے کہ بشرا بی بی صاحبہ جو کہ ایک گھریلو خاتون تھی، میرا نہیں خیال ہے زندگی میں کبھی انہوں نے تھانہ کچہری بھی دیکھا ہوگا، لیکن جس طریقے سے انہوں نے پہلے جیل کاٹی اور اب دوبارہ بھی جیل کاٹنے کے لیے وہ جس طرح سے بہادری کے ساتھ پہنچی ہیں اور کسی جگہ پہ وہ گھبرائی نہیں ہیں، تو یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ جو ان کے بارے میں گفتگو کی جاتی تھی وہ درست نہیں تھی۔ اور بشرا بی بی صاحبہ نے اپنے شوہر کا ساتھ دیتے ہوئے نہ صرف یہ کہ کوئی ان سے بے وفائی نہیں کی، بلکہ ان کے ساتھ بہادری کے ساتھ بے گناہ جیل بھی کاٹی، ان کی کردار کشی بھی ہوئی، ان کے اوپر سختیاں بھی کی گئیں، لیکن بشرا بی بی صاحبہ ایکسٹراڈنری طور پر مضبوط اعصاب کی مالک نکلیں اور ان چیزوں کے اوپر انہوں نے جو بات کہی تھی کہ میں عمران خان کی کمزوری نہیں بلکہ اس کی طاقت بنوں گی، تو انہوں نے یہ ثابت بھی کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج بیرسٹر گوہر علی خان صاحب نے بھی گفتگو کی اور جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے حوالے سے اہم خبر دی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے واضح کہا ہے کہ اگر حکومت یہ کمیشن بنانے کے لیے، یعنی جوڈیشل کمیشن جو 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات پر ہم مانگ رہے ہیں، اگر اس کے اوپر کوئی اندیا نہیں دیتی، بنانے میں کوئی انٹرسٹڈ نظر نہیں آتی، تو اس صورت میں اگلی جو میٹنگ ہے، چوتھی جو میٹنگ ہے وہ نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ پھر ہمارے مطالبات میں سنجیدہ نہیں ہے، تو پھر مذاکرات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو عمران خان صاحب نے واضح طور پر کہا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنی کوئی کانسنٹ شو کرے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنانے میں انٹرسٹڈ ہے یا نہیں ہے۔ ابھی تک جو اطلاعات آ رہی ہیں، مختلف صحافی بھی یہ ذرائع سے خبریں دے رہے ہیں کہ یہ طے پایا ہے حکومت کی طرف سے کہ جناب ہم کوئی جوڈیشل کمیشن نہیں بنائیں گے۔ ویسے تو رانا ثناء اللہ صاحب نے جب آخری ان کی تیسری میٹنگ ہوئی تھی اس میں بھی بعد میں ان کی پریس کانفرنس میں کہہ دیا تھا کہ جی بظاہر کوئی ضرورت نہیں نظر آ رہی کہ جوڈیشل کمیشن کیوں مانگ رہے ہیں، کیوں ہم بنائیں۔ اور کل جاتی عمرہ میں بھی ایک میٹنگ ہوئی ہے، آپ کو یاد ہوگا، میں نے پچھلے ولاگ میں بتایا، تو اس میں بھی یہی بات کی گئی ہے کہ کوئی انڈر پریشر آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو بظاہر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے کوئی جوڈیشل کمیشن نہیں بنانا ہے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنا تو پھر یہ خود نرغے میں آ سکتے ہیں۔ اس وجہ سے اب یہ لوگ جوڈیشل کمیشن بنانے سے بھاگیں گے اور اس سے عمران خان کا جو بیانیہ ہے وہ مزید مضبوط ہوگا کہ انہوں نے واقعتاً ان دونوں واقعات میں ایک بے رحمانہ کردار ادا کیا ہے۔ اسی وجہ سے یہ اب جوڈیشل کمیشن نہیں بنا رہے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی نہ ہو سکے، حقیقت نہ سامنے آ سکے۔ تو عمران خان صاحب کے بیانیے کو تو اور طاقت مل جائے گی اگر یہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنائیں گے۔ تو یہاں پر یہ بات اب واضح ہو گئی کہ اگر یہ جوڈیشل کمیشن بنانے کا اندیا نہیں دیتا تو جو سامنے یہ ایک مذاکرات ہو رہے تھے حکومتی کمیٹی اور مذاکراتی کمیٹی جو پی ٹی آئی کی تھی، یہ بھی شاید پھر آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ تو اب آگے کے جو دن ہیں وہ اور زیادہ تصادم کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اگرچہ اس حکومت کو نظر آ چکا ہے کہ ان کے پلے تو اب کچھ نہیں ہے، لیکن یہ شاید چاہتے ہیں کہ کسی طرح کوئی سیاسی شہادت مل جائے جس کی بنیاد کے اوپر یہ بھی کوئی جا کے تھوڑا بہت شور مچا سکیں کہ جناب ہم تو بڑے کام کر رہے تھے، ہم تو بڑی محنت سے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا رہے تھے، لیکن دیکھیے نا ہماری پھر حکومت گرا دی گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو یہ کوئی اپنے طور پر اب ہاتھ پیر آخری اسی طرح کے ماننے کی کوشش ضرور کریں گے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔